इलेक्शन से डर के, ये थपले के उनको इतना डर है कि हमें इधर से वोट तो मिलने, जिसके पास भी जाते हैं वो कहते हैं शहजाद आज़म का वोट है, वोट शहजाद आज़म का है, हमने बात कर दी हुई है। अभी वो घबरा के ये सारे उछेटेंगे। और ये एक एतराज़ात नहीं, इन्होंने वैसे भी आम सियासी तौर पे भी दबाव आगे पीछे जो है ना, इन्होंने बहुत सारे अपने हाथ पैर आगे पीछे मारे हैं, लेकिन उनका कोई बस नहीं चला। 4:45 बजे 4:30 बजे ऐलान किया जाता है ताजर तोहफ़्ज़ ग्रुप जो है उसको नाइल कर दिया गया है। कोई वजह नहीं है नाइली की, सारा शहर जानता है मैं कितने अरसे से काम कर रहा हूँ, सारे शहर को पता है। ये एक सोची समझी प्लांटेड इलेक्शन बोर्ड की वजह से ये सारे मसाइल पेश आए हैं। शहजाद साहब, आज आप जानते हैं कि जीटी रोड पर ताजरान के इलेक्शन हो रहे हैं। ये इलेक्शन तो नहीं हो रहे, ये तो इलेक्शन चोरी हो रहे हैं और गुंडागर्दी हो रही है, बदमाशी हो रही है। इलेक्शन नहीं हो रहे, ये इसको मैं तो नहीं कह सकता, बल्कि सारे ताजरान जो जितने भी जीटी रोड पे हैं वक्तन वक्तन आप उनसे जाके पूछ सकते हैं ये कोई इलेक्शन है। ये कोई इलेक्शन नहीं है किसी किस्म का भी। अच्छा, अभी जो दोबारा से ये इलेक्शन बोर्ड बना है, जो आप कह रहे हैं कि वन साइडेड है, टोटल बाइस्ड है, इस पर किसी दूसरे ग्रुप ने कोई कागजात जमा करवाए हुए हैं आपने या किसी और ग्रुप ने, यहाँ के सिर्फ एक ग्रुप के ही कागजात हैं? बिल्कुल जी, वो एक ग्रुप पे कागजात हैं, वो दूसरे ग्रुप है राजा फयाज साहब का, वो एक ही हैं दोनों, उनको कोई अलग अलग नहीं कह सकता ना। ये प्लांटेड इलेक्शन थे पहले दिन से ही, ठीक है। जानिबदार लोग जो है ना उसमें इलेक्शन बोर्ड में मतलब शामिल किए गए। बाद में चेयरमैन बोर्ड ने इसी जानिबदाराना फैसले से उन्होंने इलेक्शन बोर्ड ख़त्म कर दिया था। अभी तो कोई बोर्ड मौजूद है ही नहीं ना। मुझे ये थोड़ा सा ना शुरू से बताइएगा। देखिए 14 साल हो गए थे जीटी रोड के, इलेक्शन नहीं हो रहे थे। एक तो ये क्यों नहीं हो रहे थे और फिर क्या फिजा बनी कि इलेक्शन की तरफ जाना पड़ा? यही वजह है कि इलेक्शन नहीं हो रहे थे। ये पहले भी इनकी सियासत यही होती थी कि बंद कमरों में बैठ के ना ये अपने फैसले कर लेते थे। 4-10 बंदे इकट्ठे किए और इलेक्शन इसीलिए नहीं हो रहे थे कि ये उधर ही बैठ के ना अपने आप को सदर नायब सदर ये मुंतखब कर लेते थे। अभी तो ये लोग इलेक्शन में आए हैं। जब ये इलेक्शन में आए हैं, अवाम के सामने आए हैं, तो इनको पता चल गया है कि हमारा तो कोई वजूद ही नहीं है इधर। ये इलेक्शन की हार से ये भागे जा रहे हैं और अभी भी फिर पिछले वाले ये ओछे हथकंडियाँ ये अपना रहे हैं। जो पहले इलेक्शन बोर्ड बना था उसने क्या इतराज़ात लगाए थे? किस तरह से आपको नाअहल करार दिया गया? क्या वो जो इतराज़ात लगाए गए वो वैलिड थे या इनवैलिड थे? जी, इलेक्शन बोर्ड के 5 मेंबरान जो थे, एक चेयरमैन भी साथ थे, वो मेरे ऑफिस आए हैं, विज़िट करके गए हैं। जो उन्होंने कुछ सबूत प्रूफ उनको चाहिए था, मैंने 2007 से लेकर 26 तक उनको प्रूफ दिए हैं। वो 5 बंदे इधर मान के गए हैं कि जी आप 100% बिज़नेस कर रहे हैं, इसमें कोई बयाम नहीं है कि आप बिज़नेसमैन नहीं हैं, हमारी तरफ से आप 100% क्लियर है। फिर चेयरमैन बोर्ड सुहेल अकरम साहब मुझे कॉल करते हैं कि आप ज़ाब्ता अखलाक पे आकर दस्तखत कर जाएं और अपना इलेक्शन लड़ें। और जब मैं वहाँ पे जाता हूँ साइन करने के लिए, तो वहाँ पे जो मुखालफ ग्रुप है ताजर वेलफेयर वाले, वो 25-30 बंदे जो है ना उनके ऑफिस में, जहाँ पे इलेक्शन बोर्ड का वो ऑफिस था ना, वहाँ पे इकट्ठे हुए थे और उनको प्रेशराइज कर रहे थे। मैंने खुद देखा है उनको कि वहाँ पे काफ़ी गहमा गामी हाथापाई तक बात पहुँच चुकी थी। मेरे कुछ दोस्त साथ थे, बाहर भी खड़े थे, तो वो कहते हैं कि आप ना जाओ इधर, लड़ाई झगड़े का भी मुजब बन सकता है, तो आप वापस चले जाएं। मैंने सुहेल इकराम साहब को फ़ोन किया है, वो कहते हैं कि अभी आप ना आए, मैं आपसे बाद में दस्तखत करवा लेता हूँ, आप 5 बजे आ जाना, ठीक है। फिर मैंने उनको कॉल किया, उन्होंने कहा कि ये मसला बना है, मैं तो इस हक़ में नहीं हूँ, ये ज़बरदस्ती हमसे फ़ैसले करवाते हैं। मैं भी आ गया हूँ, मलिक ज़फ़र साहब भी आ गए हैं, बाकी तीनों मुझे नहीं पता अब क्या करना है क्या नहीं करना, लेकिन आपको मैं 6 बजे तक जो है ना वो कॉल कर लूँगा, मैं शादी पे आ गया हूँ। 4:45 बजे 4:30 बजे ऐलान किया जाता है ताजर तोहफ़्ज़ ग्रुप जो है उसको नाइल कर दिया गया है। कोई वजह नहीं है नाइली की, सारा शहर जानता है मैं कितने अरसे से काम कर रहा हूँ, सारे शहर को पता है। ये एक सोची समझी प्लांटेड इलेक्शन बोर्ड की वजह से ये सारे मसाइल पेश आए हैं। अच्छा, इसमें एक पॉइंट ये जानना चाहूँगा कि इतराज़ात क्या लगाए गए थे, चाहे वो इनवैलिड थे, वो काबिल कबूल थे या नहीं थे, लेकिन इतराज़ात क्या? जी, इतराज़ात ये था कि मालिक के साथ आपका एग्रीमेंट नहीं है, या तो आप हर दुकानदार का एग्रीमेंट चेक करें। मतलब जो दुकान का मालिक है, जो प्लाजे का या उस दुकान का मालिक है, उसके साथ एग्रीमेंट नहीं है, ये इतराज़? हाँ, ये इतराज़ था कि मालिक के साथ इनके एग्रीमेंट नहीं है। ये मालिक मेरे साथ बैठे हैं। भाईजान शहजाद आज़म साहब भाई हमारे हैं, इनके साथ कोई एग्रीमेंट नहीं था
جب انہوں نے اعتراضات لگائے ہیں کہ ان کے ساتھ ایگریمنٹ کہاں ہیں تو ان کو ہم نے بیان حلفی دیا ہے کہ یہ 2024 سے ادھر ہماری پراپرٹی ہے جو ادھر وہ کرائے پہ رہ رہے ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، وہ ادھر 2024 کے ادھر رینٹ کا کام کر رہے ہیں۔ بڑا مذائقہ خیز اعتراض نہ ہو تو کوئی کوئی بندہ بھی جا کے کسی جگہ پہ جا کے بیٹھ سکتا ہے، اپنا آفس بنا سکتا ہے یا کوئی بورڈ لگا سکتا ہے، ایسے تو نہیں ہوتا نا۔ الیکشن سے ڈر کے یہ تھپلے کہ ان کو اتنا ڈر ہے کہ ہمیں ادھر سے ووٹ تو ملنے، جس کے پاس بھی جاتے ہیں وہ کہتے ہیں شہزاد اعظم کا ووٹ ہے، ووٹ شہزاد اعظم کا ہے، ہم نے بات کر دی ہوئی ہے۔ ابھی وہ گھبرا کے یہ سارے اچھے گے، اور یہ ایک اعتراضات نہیں، انہوں نے ویسے بھی عام سیاسی طور پہ بھی دباؤ آگے پیچھے جو ہے نا، انہوں نے بہت سارے اپنے ہاتھ پیر آگے پیچھے مارے ہیں، لیکن ان کا کوئی بس نہیں چلا۔ ابھی یہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ ایک بائسڈ الیکشن ہو رہا ہے اور اس میں ایک پراپر الیکشن بورڈ بھی بنا ہوا ہے، اس الیکشن بورڈ کا اعلان ہوا تھا؟ کیا آپ کے پاس یہ خبر پہنچی تھی کہ الیکشن بورڈ ایک اور تشکیل دے دیا گیا ہے؟ آپ نے کوئی کاغذات جمع کروائے ہوں انہیں یا ان تک کوئی پیغام پہنچایا ہو؟ نہیں جی، کسی قسم کا کوئی پیغام نہیں، نہ کوئی نیا الیکشن بورڈ کا کوئی ہمیں بتایا گیا ہے۔ پہلے تو یہ ہے کہ سب سے پہلے ووٹر لسٹیں تیار کی جاتی ہیں، جب ان کے پاس کوئی ووٹر لسٹ ہی نہیں تیار، ٹھیک ہے، کوئی ضابطہ اخلاق کا شیڈول ہی نہیں ہے، الیکشن کا بھی کوئی شیڈول نہیں ہے کسی قسم کا، تو جب بورڈ ہی ٹوٹ گیا، ختم ہو گیا ہے، تو اس کی تو وہ وقت ختم ہو گئی ہے نا الیکشن کرانے والے۔ ابھی بھی وہ تینوں لوگ ہی کرا رہے ہیں، نیا بورڈ کوئی تشکیل دیا ہی نہیں گیا۔ ابھی جس طرح سے آج الیکشن کا ایک پروسیس تو ہو رہا ہے اور گنے جو نہیں کہہ لیں، لیکن کچھ نہ کچھ کوئی نہ کوئی تاجر تو ان کے ساتھ بھی ہوں گے جو وہاں پہ ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں۔ اگر شام کو الیکشن کمپلیٹ ہو جاتا ہے، پولنگ بند ہو جاتی ہے اور رزلٹ اناؤنس ہوتا ہے اور ایک صدر کامیاب ہو جاتا ہے، ایک سیکٹری کامیاب ہو جاتا ہے، تو آپ کیا اس رزلٹ کو، اس الیکشن کو لے کر آپ کا اگلا لایا عمل کیا ہوگا؟ دیکھیں جی، جو بات ہے نا کہ شفاف الیکشن والی، وہ تو آلریڈی پہلے سے ہی نہیں، موجود ہی نہیں ہے۔ ابھی لسٹیں انہوں نے اپنے خود ساختہ لسٹیں بنائی ہوئی ہیں، جس کے چاہیں ووٹ ڈال کے وہ کہہ لیں کہ میرا مطلب ہم نے اتنا ٹرن آؤٹ کر لیا، یہ ووٹ ہمارے ہو گئے ہیں، تو یہ تو ایک ہے ہی سرے سے ہی فیک ہے نا۔ کوئی مخالف پارٹی ہے ادھر؟ کوئی بھی مخالف پارٹی نہیں ہے، خود ہی الیکشن بنایا ہوا ہے، خود ہی پولنگ اسٹیشن بنایا ہوا ہے اور ادھر جا کے ووٹ ڈلوا رہے ہیں، تو اس کا تو کوئی سرا پیڑا نہیں ہے کسی قسم کا۔ ہم انشاءاللہ نیا الیکشن بورڈ مطلب کہ بنائیں گے اور ان کے ساتھ مقابلہ بھی کریں گے، الیکشن بھی لڑیں گے۔ جی ناظرین، آج جی ٹی روڈ پر ایک طرف تو الیکشن ہو رہے ہیں اور دوسری طرف ایک گروپ جو کہ ان کے مد مقابل تھا، وہ تحفظ تاجر گروپ، وہ اس وقت بائیکاٹ کیا ہوا ہے اور وہ اس الیکشن کو نہیں مان رہے، اور وہ یہ ارادہ رکھتے ہیں کہ آئندہ کچھ دنوں میں پراپر ایک الیکشن بورڈ بنایا جائے گا اور پورے جو جی ٹی روڈ کے تاجران ہیں ان کو یہ اعلان کیا جائے گا کہ جو کوئی بھی الیکشن میں حصہ لینا چاہتا ہے وہ آئے اور پراپر ایک الیکشن کروا کر جو جی ٹی روڈ تاجران کے نمائندگان ہیں ان کو الیکٹ کیا جائے گا، ان کو منتخب کیا جائے گا۔ مزید اس میں جو کوئی بھی صورتحال رہی وہ بھی جو دوسری طرف جو الیکشن کا پروسیس جاری ہے وہاں سے بھی کوشش کریں گے کہ ہمیں کوئی سرکردہ شخصیت ہمارے ساتھ رابطے میں آ جائے تو ان کا بھی موقف لیں اور وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان علی اکبر کو دیجیے اجازت۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے سی نیوز گجرات۔